बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है जो इस वक्त आप अपने तमाम मीडिया चैनल्स के ऊपर और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो देख रहे हैं। ऑल्दो के जो आलमी सूरत हाल है वो बहुत ज़्यादा कशीदा होती जा रही है। ईरान और इसराइल का तनाज़ा जो है वो तकरीबन एक हफ़्ता गुजरने के बावजूद जो है वो किसी भी हल की तरफ जो है वो जाता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। इसके बावजूद इतनी बड़ी ब्रेकिंग के बावजूद एक ख़बर जिसने तमाम ख़बरों को पीछे छोड़ दिया और इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ बनी हुई है वो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात है जो कि वाशिंगटन में वाइट हाउस में हुई है। इस मुलाकात के हवाले से जो है वो बहुत सी चीज़ें सामने आई। हमने भी आपको इसके बारे में अपडेट किया कि इस मुलाकात में कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस की गई और क्या अहम चीज़ें जो हैं वो इसके बाद हमें नज़र आ सकती हैं। सबसे बड़ी चीज़ जो है वो इस मुलाकात के बाद जो हमें नज़र आई है वो जो मौजूदा पाकिस्तान की हुकूमत है, नून लीग की हुकूमत है, उसके हवाले से सामने आई है और वो हुकूमत हमें जो है वो एक बड़ी मुश्किल में दिखाई दे रही है। इसी वजह से जो है वो नवाज शरीफ ने फौरी तौर पर हंगामी वतन वापसी का फ़ैसला किया है। वो लंदन में थे लेकिन जैसे ही ये मुलाकात हुई है उन्होंने अपनी फ़्लाइट जो है वो बुक करवा के पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया है, क्योंकि ये इतनी बड़ी मुश्किल है जिसको आई थिंक शहबाज शरीफ अकेले जो है वो खुद हैंडल नहीं कर सकेंगे। नवाज शरीफ इसका एक्सपीरियंस भी रखते हैं, तजुर्बा भी रखते हैं कि किस तरह से चीज़ों को जो है वो मैनेज करना है इस सूरत हाल के अंदर, क्योंकि अब ये मुलाकात जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक सियासी मोड़ जो है वो लेके आएगी, एक सियासी तब्दीली आप यूँ कह लें कि आ सकती है बहुत से हालात वाक़यात के अंदर। सबसे बड़ी जो इस मुलाकात के ऊपर ऑब्जेक्शन लगाई जा रही है, ना सिर्फ नेशनल मीडिया के ज़रिए बल्कि इंटरनेशनल मीडिया के ज़रिए, कि सदर ट्रंप जो हैं उन्होंने पाकिस्तान की जो सिविल क़यादत है, जो पाकिस्तान के हुकूमती नुमाइंदे हैं, उनके साथ मुलाकात नहीं की बल्कि अस्करी क़यादत के साथ ये मुलाकात की है और अहमियत दी है उन्होंने अस्करी क़यादत को। किस वजह से, क्यों? इस वजह से जो है वो हमारी हुकूमत के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात पाए जा रहे हैं, हुकूमत परेशान भी है, हुकूमती मामलात जो हैं वो भी आगे चल के डिस्टर्ब हो सकते हैं। मुलाकात वैसे तो बंद कमरे में हुई, किसी भी सहाफ़ी को जो है वो अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। इस कदर जो है वो इस मुलाकात के जो नकात थे या इस मुलाकात में होने वाली गुफ्तगू को पोशीदा रखा गया, खुफिया रखा गया। अब इस मुलाकात के बाद हुकूमत के लिए क्या क्या मसाइल हो सकते हैं? सबसे पहले एक मसला है जो आपके साथ हम लोग डिस्कस करते हैं कि आपको मालूम होगा जब भी इमरान खान या पीटीआई की जानिब से जो है वो ये मुतालबा किया जाता था कि वो इस हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे बल्कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करेंगे, तो उस वक्त ये कहा जाता था जी इख्तियारात तो हुकूमत के पास हैं, इस वक्त इक़्तिदार में हुकूमत है और हुकूमत के साथ ही मुज़ाकरात होंगे, अदरवाइज़ मिलिट्री के साथ किसी भी किस्म के मुज़ाकरात जो हैं वो नहीं हो सकते। इस तमाम सूरत हाल का अब इस मुलाकात के बाद जो है वो ज़ाविया बिल्कुल बदल जाएगा। अगर ये हुकूमत इख्तियारात की मालिक होती या इक़्तिदार में होती तो सदर ट्रंप जो है वो किसी भी सूरत आर्मी चीफ के साथ मुलाकात ना करते बल्कि इस हुकूमत की क़यादत के साथ जो है वो मुलाकात करते। एक बड़ी डेवलपमेंट है इस हवाले से। अब आइंदा अगर कोई भी हुकूमती नुमाइंदा इस बात पर हमें एतराज़ करता हुआ नज़र आए कि जी आप मिलिट्री से बात करने की बात करते हैं, आप कहते हैं हमने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, लेकिन ये बात तो तय और वाज़ेह है कि इस हुकूमत में जो या इस मुल्क में जो इक़्तिदार है वो नून लीग की हुकूमत का है। तो जनाब अगर इक़्तिदार आपके पास है लेकिन इख्तियार आपके पास नहीं है, और ये अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात करके एक मोहर सख्त कर दी है कि इख्तियार आपके पास नहीं है, किसी भी चीज़ का फ़ैसला लेने की हिम्मत जो है वो आपके पास नहीं है, ताकत आपके पास नहीं है, और वो ताकत सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में एक ही शख्स के पास है और वो शख्स जो है वो आर्मी चीफ हैं।
اس کے بعد مزید جو ہے وہ اس چیز کے اوپر بھی ڈسکشن ہو سکتی ہے. ٹرمپ ایز یو نو کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کے کافی اچھے تعلقات ہیں. خان صاحب نے وہاں پہ یو ایس اے کے اندر جو ہے وہ کافی زیادہ لابنگ فرمز جو ہیں ان کو بھی ہائر کیا ہوا تھا کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ٹرمپ حکومت کے ساتھ تعلقات پی ٹی آئی کے بہتر ہو سکیں. یقینی طور پر اس ملاقات کے اندر جو ہے وہ ایک چیز ڈسکس ہوئی ہوگی, وہ خان صاحب کا ٹاپک ہوگا اور اس کو لازمی طور پر ڈسکس کیا گیا ہوگا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ ملاقات اس ٹاپک کے بغیر مکمل ہوئی ہو. تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھا جائے گا. اب جیسے ہی آرمی چیف اور ان کا وفد جو ہے وہ واپس پاکستان آئے گا تو یقینی طور پر آپ کو آنے والے کچھ دنوں میں جو ہے اس حوالے سے ڈیولپمنٹس ملیں گی. ایک خبر تو پہلے بھی آ چکی ہے کہ 6 ماہ کے بعد جو ہے وہ جنرل باجوہ وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. ہاں البتہ ان کے وزیر اعظم بننے کا تو کنفرم نہیں ہے, لیکن یہ اس ملاقات کے بعد چیز کنفرم ہو جاتی ہے کہ یہ حکومت مزید جو ہے وہ 6 ماہ تک ہی چل سکے گی. اس سے زیادہ اس کے چلنے کے اثرات اور اس میں چلنے کی ہمت جو ہے وہ اب باقی نہیں. یعنی یوں کہہ لیں کہ اس کی جو مدت ہے زیادہ سے زیادہ وہ 6 ماہ تک کی ہمیں نظر آ رہی ہے. اس سے زیادہ ہمیں اس کی مدت نظر اب نہیں آ رہی. اب نواز شریف نے انٹری اس وجہ سے ماری ہے کیونکہ پہلے بھی جتنا ہم نون لیگ کے جتنے دور حکومت جو ہے ان کو دیکھ لیں, اسٹڈی کر لیں, تو ہمیشہ نون لیگ کی گورنمنٹ جو ہے وہ صرف اور صرف اس وجہ سے گئی کیونکہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے. یہ لوگ کبھی بھی عوام کے ووٹ کے ساتھ نہ آئے اور نہ ہی عوام کے ووٹ کے ساتھ اپنی حکومت کو برقرار رکھ سکے. یہ ایک بات جو ہے کنفرم ہے. جتنے دور حکومت ہیں, اگر کسی کو اس بات میں شک ہو تو وہ نواز شریف کے جتنے دور حکومت ہیں وہ نکال کے دیکھ سکتا ہے, چاہے وہ جنرل جنجوعہ کا واقعہ ہو یا چاہے وہ پرویز مشرف کے ساتھ اختلافات کی بات ہو. تمام چیزیں جو ہیں وہ عوام کے سامنے کھلی ہیں. نواز شریف نے انٹری اس وجہ سے ماری ہے کہ اب اس حکومت کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے یا اس حکومت کو بچانے کے لیے, اس کا مستقبل بچانے کے لیے جو ہے وہ یہ چیز بہت ضروری ہو چکی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو بھی, ظاہری سی بات ہے امریکہ کے اندر ملاقات ہوئی ہے اس میں جو بھی گفتگو ہوئی ہے اس کو نون لیگ کے ساتھ ڈسکس کرے اور جو بھی ان کے تحفظات ہیں. پہلے تو حکومت نے فیلڈ مارشل کا عہدہ دے کے اپنے آپ کو بچا لیا, اب مزید کچھ ایسی فیورز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو دینا ہوں گی جس کے بعد جو ہے وہ یہ حکومت سٹینڈ کر سکتی ہے یا اپنی مدت کو تھوڑا سا بڑھا سکتی ہے. یہ تو ایک خبر تھی. اب دوسری خبر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ایک خفیہ مہم جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ کس طرح سے پی ٹی آئی کے اوپر احتجاج پہ بھی پابندی ہے, ہر طرح کا یعنی کسی قسم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے کے اوپر بھی پابندی ہے. اگر کوئی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم یا پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کے کارکنوں پر جو ہے وہ ایک مطلب یوں کہہ لیں گے ایک ان کے اوپر ایسا دباؤ ڈالنا شروع کر دیا جاتا ہے, ان کو اریسٹ کرنا شروع کر دیا جاتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم پی ٹی آئی کے کارکن جو ہیں وہ باہر نکلنے سے ڈرتے ہیں. تو پی ٹی آئی نے اس کا ایک آسان سا حل ڈھونڈا اور وہ ڈور ٹو ڈور اور پرسن ٹو پرسن جو ہے وہ خفیہ مہم چلا رہے ہیں. یعنی کہ باہر آپ کو بازاروں میں, سڑکوں پہ جو لوگ عام نظر آتے ہیں سفر کرنے والے, رکشوں میں ہوں, بائکس پہ ہوں, وہ ان میں عمران خان کی رہائی کے پمفلٹس تقسیم کر رہے ہیں تاکہ خفیہ طریقے سے عوام کے اندر خان صاحب کی رہائی کا جو ہے وہ ایک نظریہ جو ہے اس کو ابھارا جا سکے, اس کو تقویت مل سکے, لوگوں کے اندر یہ شعور پیدا ہو سکے کہ وہ خان صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے وہ نکل سکیں. تو آئی تھنک یہ ایک خفیہ حکمت عملی جو ہے وہ بہترین ثابت ہو سکتی ہے نہ صرف پی ٹی آئی کے لیے بلکہ آئندہ آنے والے دنوں میں عمران خان کے لیے بھی. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.